अस्सलाम वालेकुम। अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मियां शाहिद नदीम। सबसे पहले आपसे दरखास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें। इसके साथ आप हमें फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। कल खबरें तो बहुत ज़्यादा थी, लेकिन नासाज़ी तबीयत की बिना पर जो है वीलॉग ना कर सका, माजरत चाहता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए खुशखबरियाँ ही खुशखबरियाँ। वो जो कहते हैं ना कि पंजों के ओज सिर कढ़ाई च ढोल निकालने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, मिठाइयां बांटें, भंगड़े पाओ, ते वो जिन्हों कहते हैं ना कि खुले ही खाओ। अगला जुमला मैं नहीं बोल सकता, लेकिन खुशखबरियां ही खुशखबरियां हैं। और इसके साथ साथ जो है वो नून लीग के ताक ताक पर अदलिया के वार, अदलिया को जो है वो कोशिश की जा रही है कि किसी तरह मैनेज किया जा सके। मैनेज से मेरी मुराद ये है कि उनको जो है वो किसी तरह दबाव में लाया जा सके, लेकिन हमारे मुल्क की अदलिया तो किसी सूरत दबाव में नहीं आती और वो आज़ादाना फैसले करती है। नून लीग जो है वो एक और ऑडियो लीग जो कि दो मुअज़्ज़िज़ जज साहबान के मुतालिक है, जो कि एक हाजिर इस वक्त सर्विस है और दूसरे रिटायर्ड हो चुके हैं। नाम लेते हुए मेरे तो पर जलते हैं। मैं पहन तो इन्हें अदालत बुला लवे, मैं तो ये नहीं कर सकता। नून लीग जो है वो लेकिन ताक ताक का निशाने लगा रही है और उनकी कोशिश ये है कि किसी तरह जो है वो अदलिया को पूरी तरह से बदनाम किया जा सके। लेकिन हमारी अवाम इतनी बाशऊर है कि वो इस बहकावे में नहीं आएंगे। दूसरी जानिब जो है वो मरियम नवाज जो है वो अपने जो वर्कर्स कन्वेंशन हो रहे हैं उसमें ये खबर मेरी नहीं बल्कि जो है वो मेरा एक नुमाइंदा है गुजरावाला में जिसने कवर किया इसको, तो उसने ये खबर भेजी थी कि जो मरियम नवाज का खिताब था उसके दौरान कारकुनान की अदम दिलचस्पी रही और लोग उनके खिताब के दौरान ही जाना शुरू हो गए। एक ही तकरीर को जब बार बार रिपीट किया जाएगा, बार बार जो है वही जुमले बोले जाएंगे, वो 5 अशखास पर जो है वो घूम फिर के तनकीद कर रही हैं। बेसिकली अवाम ये चाहती है कि महंगाई जितनी हो चुकी है, और मैं ये आपको बता दूं कि महंगाई वाकई बहुत हो चुकी है, मेरियां चीखा निकल गई हैं ने। हालांकि मैं अच्छी खासी सैलरी है, अल्लाह का शुक्र है, लेकिन उसके बावजूद जो है ग्रॉसरी जो लेने गए, हमारी जो 25 से 30 हज़ार रुपये की ग्रॉसरी आती थी वो 70-75 हज़ार रुपये में पहुंच चुकी है। और बेगम कल जानबूझ के, पहले ही तबीयत खराब थी, फिर बेगम जानबूझ के उन्होंने कहा चलो ना नाल, तानू भी पता लगे, तुम पैसे दे के फारग हो जाते हो, महंगाई कितनी है। तो कल वाकई जो है ना वो मेरी आंखें खुल गई और चीखें निकल गई और मैं ये सोच रहा था कि जिनकी 25, 30, 40, 50 हज़ार रुपये तनख्वाह है वो बेचारे कैसे गुजारा करते होंगे। लेकिन वो हमारे डार साहब हैं, वो आते हैं, तकरीर फरमाते हैं और पिछले दौरे हुकूमत की जो है वो बुराइयां गिनवा कर चले जाते हैं। भाईजान, आपका रोड मैप क्या है? आपने अभी तक क्या किया है सिवाय महंगाई बढ़ाने के? और मैंने तो अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से ट्वीट भी किया था कि ज़रा मुझे कोई रहनुमाई फरमा दे कि डॉलर साहब ने 200 रुपये पर के नीचे लाने का कहा था डॉलर, या 300 रुपये तक पहुंचाने का कहा था। हो सकता है मेरे सुनने में गलती लग गई हो, लेकिन आप देख लेना डॉलर पकड़ा जा रहा है, तो ना ही वैसे डॉलर साहब फड़े जा रहे हैं, जो है वो करी जा रहे हैं। और उसके बाद जो है वो इंतहाई गुस्से में वो कहते हैं ना कि इंतहाई जो है ना वो गैज में आकर और जो है ना मुंह से झाग उड़ाते हुए वो जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने धुआंधार की और सब कुछ जो है वो इमरान खान और उनकी हुकूमत पर डाल दिया। भाजन दसवां आपको भी हो गया, आपने क्या किया है ये बताएं। और उसके बाद उन्होंने वो कह दिया जी कि केपी के, अच्छा बड़ी अजीब अनोखी मंतक जो है वो सामने लाते हैं, केपी के में हालात खराब हैं इसलिए इलेक्शन नहीं हो सकते। इलेक्शन के लिए तो सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो ऑर्डर्स दे दिए हैं, वो तो आपको इलेक्शन जो है वो करवाने पड़ेंगे। और इसके साथ साथ सदर मुमलिकत ने भी डेट दे दी है और हमारे ज़राए ने यह बताया कि इलेक्शन कमीशन ने जो है वो मामलात में तेज़ी दिखाना शुरू कर दी है। उन्होंने जो है वो अगले हफ्ते में जो है जो हफ्ता शुरू होने जा रहा है
نیکسٹ منڈے سے، اس میں منڈے ٹیوزڈے کو وہ الیکشن شیڈیول دے دیں گے اور پھر الیکشن تو ہوگا۔ عمران خان اپنی انتخابی مہم کا آغاز کر چکے ہیں۔ آج وہ جنوبی پنجاب کے جو اپنے کارکنان ہیں ان سے خطاب کریں گے اور اس میں پالیسی بیان دیں گے۔ اب ذرا چلیں جو عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے خوشخبریاں ہیں۔ یہ خوشخبریاں جو ہیں وہ یہ ہیں، سب سے پہلی خوشخبری، عمران خان کو ڈاکٹرز نے گرین سگنل دے دیا ہے کہ وہ اپنی سیاسی سرگرمیاں شروع کر سکتے ہیں۔ دوسری جو ہے خوشخبری یہ تھی کہ جو ہے وہ جو ان کے کارکنان تھے جن کو نظر بند کیا گیا تھا اور جو ان کی لیڈرشپ تھی وہ اب رہا ہو چکی ہے۔ معزز ہائی کورٹ نے جو ہے وہ ان کا جو نظر بندی کا حکم تھا وہ معطل کر دیا ہے اور اب جو ہے وہ آنا شروع ہو گئے ہیں۔ اور عمران خان خود بھی چاہتے تھے کہ شاہ محمود قریشی، اسد عمر اور جو ان کی مین لیڈرشپ ہے وہ جو ہے واپس آئے تاکہ وہ ان کے ساتھ مشاورت سے پنجاب اور کے پی کے کی ٹکٹوں کے حوالے سے اناؤنسمنٹ کر سکیں۔ ہمارے ذرائع یہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ ٹکٹوں کی جو ہے وہ منصفانہ تقسیم ہوگی۔ فیصلہ جو ہے عمران خان اس پر جو ہے وہ اپنی رائے قائم کر چکے ہیں۔ اب صرف جو لیڈرشپ ہے اس سے مشاورت ہوگی، اس میں جو ہے وہ کچھ شارٹ لسٹنگ ہوگی اور اس کے بعد جو ہے وہ اناؤنس کر دی جائیں گی ٹکٹیں اور ان کو گو ہیڈ دے دیا جائے گا اور کہ آپ اپنی انتخابی مہم شروع کریں 30 اپریل کو پنجاب میں اور کے پی کے پنجاب میں تو الیکشن ہونے جا رہا ہے۔ اور لیکن نون لیگ کی، اچھا یہ بھی میں آپ کو ایک اندرونی کہانی دیتا چلوں، باتوں میں بات نکل آئی، ذہن میں نہیں رہی تھی، معذرت چاہتا ہوں، کہ کل مولانا فضل الرحمان آصف زرداری اور شہباز شریف کی ملاقات ہوئی ہے جس میں مولانا فضل الرحمان اور نون لیگ یعنی کہ شہباز شریف یہ نہیں چاہتے کہ جو ہے یہ ارلی الیکشن ہو، جبکہ دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی اپنی تیاریاں پوری کر چکی ہے۔ انہوں نے ضمنی انتخابات میں بھی اپنے بندے کھڑے کیے تھے اور ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے پنجاب اور کے پی کے میں اپنی جو امیدوار ہیں الیکشن لڑنے کے لیے ان سے درخواستیں طلب کر لی ہیں۔ اور اس سارے معاملے میں ویسے میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ بینیفیشری جو ہے نا وہ صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی رہی ہے۔ نون لیگ دے سے تے گالاں ہی آئیاں نے، وہ کہتے ہیں چڑھ جا بیٹا سولی پہ رام بھلی کرے گا۔ آصف زرداری نے بہت بڑا گیم کیا، انہوں نے نا وہ میرا وزیر اعظم شہباز شریف، میرا وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ یہ کہہ کے اس کے ساتھ انہوں نے وزیر خارجہ کے لیے بلاول بھٹو زرداری کو ریکمینڈ کیا اور بلاول بھٹو زرداری جو ہے انہوں نے باقاعدہ طور پر جو ہے وہ دورے کیے اور کافی زیادہ انہوں نے اس سے جو ہے وہ تجربات حاصل کیے، بینیفٹ حاصل کیے۔ بینیفٹ سے میری مراد سیاسی تجربات ہی ہے کیونکہ ان کے نانا جو ہیں وہ بھی پہلے جو تھے شہید ذوالفقار علی بھٹو وہ بھی پہلے وزیر خارجہ تھے۔ تو بینیفیشری سارے معاملے میں پاکستان پیپلز پارٹی رہی ہے، گالا صرف نون لیگ نو پین ڈیاں نے اور پھر پینیاں دے جس لئے وزیر اعظم پڑھو گے انج کرو گے تو پھر اے تے ہوئے گا۔ پھر وہ کہتے ہیں نا کہ ایسا تو ہوتا ہے ایسے کاموں میں۔ اب جو ہے وہ تیسری خوشخبری جو ہے وہ یہ تھی کہ الیکشن کی ڈیٹ بھی آ گئی ہے، الیکشن کی تیاری بھی مکمل ہے جو پاکستان تحریک انصاف کی ہے، اور ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ نون لیگ کی تمام تر جو ہے کوششیں وہ ناکام رہیں گی الیکشن رکوانے کی، اور یہ 30 اپریل کو جو ہے وہ الیکشن پنجاب میں ہو کر رہے گا۔ آنے والے 2-3 روز میں جو ہے وہ کے پی کے کی بھی ڈیٹ اناؤنس ہو جائے گی اور سپریم کورٹ خود اس کو مانیٹر کر رہی ہے، نہیں تو اپائنٹمنٹ تو انہیں عدالتیں ہے ہی۔ تو یہ تھی آج کی جو خبریں تھی جو میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہتا تھا، اور جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ مبارکباد بھی دینی تو بڑھتی ہے نا یار، چاہے میں صحافی ہوں، تجزیہ کار ہوں، لیکن یہ چیز تو بنتی ہے کہ انہوں نے اپنی سیاسی بساط پر جو چالیں چلی ان سے ان کو فائدہ ہوا اور وہ جو ہے نا انہوں نے مکمل بینیفٹ حاصل کیا ہے اس سے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ سب سے پہلے پاکستان۔